बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। इलेक्ट्रो इंजीनियरिंग यूट्यूब चैनल की तरफ से तमाम ख़वातीन हज़रात को खुशामदीद। आज की एक नई वीडियो आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। उम्मीद है आपको ये भी पसंद आएगी। हाउ टू चूज़ द राइट रेफ्रिजरेटर फॉर योर किचन। अपने घर के लिए, अपने किचन के लिए आप सही रेफ्रिजरेटर कैसे ख़रीदेंगे, क्या चीज़ देख के आप फ्रिज ख़रीदना चाहिए, ये मैं आज की वीडियो में इंशाल्लाह सारी चीज़ें आपसे शेयर करूँगा। फिर मेरी आपसे गुजारिश ये है कि आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें और ऑल का ऑप्शन सिलेक्ट करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। चलिए जनाब, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले ये मैं आसान अल्फाज में बिल्कुल आपको बताऊंगा, बहुत टेक्निकलिटीज़ में इसमें इन्वॉल्व नहीं करूंगा कि फ्रिज की सिलेक्शन कैसे करनी है। तो सबसे पहले किस टाइप का फ्रिज आपने लेना है। ये देखें, 3 फ्रिज की तस्वीर आपको नज़र आ रही हैं। इसमें फ़र्क क्या है अब इनमें। ये नैरो बॉडी का है, इसकी चौड़ाई कम है। ये वाइड बॉडी का है, इसकी चौड़ाई ज़्यादा है। और ये फिर उससे भी ज़्यादा वाइड बॉडी का है, ये देखें बहुत ज़्यादा चौड़ा है। ठीक है, तो चौड़ाई में ज़्यादा चाहिए या लंबाई में ज़्यादा चाहिए आपको, ये आपने फ़ैसला करना है। दूसरा आपने जो फ़ैसला करना है कि फ्रीज़र टॉप पे होना चाहिए या बॉटम पे होना चाहिए। कई लोग टॉप पे फ्रीज़र पसंद करते हैं, कई लोग बॉटम पे फ्रीज़र पसंद करते हैं। फिर डायरेक्ट कूल चाहिए या नो फ्रॉस्ट चाहिए, यानी मैनुअल फ्रॉस्ट आपको चाहिए या ऑटो फ्रॉस्ट चाहिए आपको फ्रिज। तो ऑटो फ्रॉस्ट जो है वो नो फ्रॉस्ट कहलाते हैं और डायरेक्ट कूल जो है ये मैनुअल ही आपको इनको डिफ्रॉस्ट करना पड़ेगा। लेकिन असल चीज़ ये है कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं जनाब। साइड बाय साइड रेफ्रिजरेटर, ये देखिए इसको कहते हैं साइड बाय साइड के 2 डोर होते हैं इसके। आप इस इंडिपेंडेंटली आप इसका एक डोर खोल लें, दूसरा डोर खोल लें, तो ये आप इस तरीके से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी साइड बाय साइड है, लेकिन इसके सिर्फ 2 दरवाजे हैं, इसके भी सिर्फ 2 दरवाजे हैं वर्टिकल। ये इसके हैंडल्स हैं दोनों दरवाजे, एक इस दरवाजे का, एक इस दरवाजे का। ये देखें यहाँ पर एक तीसरा दरवाज़ा भी है इसके नीचे, तो ये 3 डोर हो गया ये। ठीक है, इवन 4 डोर रेफ्रिजरेटर्स भी आजकल हैं, साइड बाय साइड रेफ्रिजरेटर्स जो हैं। ठीक है, तो आपने पहले ये चॉइस करना है कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, आपको कौन सा रेफ्रिजरेटर ख़रीदना है। ये वाला ख़रीदना है, ये वाला ख़रीदना है या ये वाला ख़रीदना है। ठीक है, और फिर अगर आप फैमिली बड़ी है तो साइड बाय साइड रेफ्रिजरेटर पे आप जाएंगे, ज़ाहिर है। इसके अलावा फैमिली मेंबर्स कितने हैं आपके, ये आपको साइज़ सेलेक्ट करते वक्त फैमिली मेंबर्स को आपको याद रखना पड़ेगा कि घर के अफराद कितने हैं। 3 से 4 अफराद अगर घर के हैं तो 19 से लेकर 22 क्यूबिक फीट तक का रेफ्रिजरेटर जो है ये काफ़ी है। तो आम तौर पर 18 से 20 क्यूबिक फीट का फ्रिज जो है ये 3 से 4 इवन 5 अफराद के लिए भी काफ़ी है। फिर दूसरी चीज़ जो आपने ख्याल रखना है वो रखना है कि आपने ग्रॉसरी जो परचेज़ करते हैं, सब्ज़ी गोश्त जो आप लाते हैं, ये पूरे हफ्ते का ले आते हैं या रोज़ का रोज़ लाते हैं या 2 हफ्ते बाद लाते हैं या महीने बाद लेके आते हैं। अगर महीने बाद लाते हैं तो ज़ाहिर है पूरे महीने का ले आते होंगे, तो फिर ये उसको पूरे को फ्रिज में समाने के लिए फिर बड़ा फ्रिज चाहिए। अगर 2 फोर्टनाइटली ख़रीदते हैं, 2 हफ्ते बाद ख़रीदते हैं, तो ज़ाहिर है 2 हफ्ते का इकट्ठा ख़रीद के लाएंगे। वीकली ख़रीदते हैं तो हर हफ्ते का एक हफ्ते का ख़रीद के लाएंगे। और अगर डेली ख़रीदते हैं तो फ्रिज में रखने की ज़रूरत ही नहीं है। तो ये आपको ख्याल रखना है कि ये आप चीज़ें जो ख़रीदते हैं, सब्ज़ियाँ गोश्त, ये आप कितनी देर के लिए ख़रीद के लाते हैं या कितने अरसे के बाद ख़रीदते हैं। महीने बाद ख़रीदते हैं तो ज़ाहिर है पूरे महीने का लेके आएंगे, तो फिर बड़ा फ्रिज चाहिए। तो ये साइज़ आपने इस तरीके से सेलेक्ट करना है। दूसरा है एनर्जी एफिशिएंसी रेशो, कितना एनर्जी एफिशिएंट है, कितनी कम से कम बिजली खर्च करके ज़्यादा से ज़्यादा कूलिंग आपको देता है, ये उसकी एफिशिएंसी है। तो ये इन्वर्टर टाइप आजकल रेफ्रिजरेटर आए हुए हैं जो कि बहुत कम बिजली इस्तेमाल करते हैं, तो वो आप ले सकते हैं।
پھر ایکسٹرا فیچرز آپ کو کون سے چاہیے؟ اب جیسے آٹو ڈیفراسٹ اور مینول ڈیفراسٹ. مینول ڈیفراسٹ جو ہے یہ ڈائریکٹ کول ہے. آٹو ڈیفراسٹ جو ہے یہ نو فراسٹ ہے. نو فراسٹ میں آپ کو بڑے بڑے فریج مل جائیں گے, بڑے سائز کے فریج مل جائیں گے, لیکن مینولی ڈیفراسٹ جو آپ کرتے ہیں یہ آپ کو بہت بڑے سائز میں مثلاً آپ اگر چاہیں کہ بھئی 40 کیوبک فٹ کا مل جائے تو وہ صرف سائڈ بائی سائڈ ہی ہوگا, اور سائڈ بائی سائڈ ریفریجریٹر جو ہے یہ آٹو ڈیفراسٹ ہوتے ہیں, یہ نو فراسٹ فریج ہوتے ہیں. تو مینول ڈیفراسٹ جو ہے یہ آپ 20 سے 22-24 کیوبک فٹ تک آپ خرید سکتے ہیں. پھر تھرو دا ڈور آئس اینڈ واٹر ڈسپینسر. کیا تھرو دا ڈور آئس اور واٹر ڈسپینسر ہونا چاہیے؟ اس سے مراد یہ چیز ہے, یہ دیکھیں یہ ایک چیز بنی ہوئی ہے اس کے دروازے کے اندر, یہاں آپ گلاس رکھ کے پانی نکال سکتے ہیں, ٹھنڈا پانی, آپ کو فریج کھولنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اسی طریقے سے کچھ ریفریجریٹرس میں یہاں آپ گلاس رکھ کے یا کوئی پلیٹ رکھ کے آپ آئس کیوبس نکال سکتے ہیں, بٹن دبائیں آئس کیوبس آ جائیں گے, بٹن دبائیں پانی آ جائے گا. تو ایسی کیا یہ آپ کو فکچر چاہیے؟ اس کو کہتے ہیں تھرو دا ڈور آئس اینڈ واٹر ڈسپینسر. پھر ڈور اینڈ ڈور اسٹوریج ایکسس کیا ہونی چاہیے؟ ڈور اینڈ ڈور سے مراد ہے کہ ایک ڈور کے اندر جو شیلفز لگی ہوئی ہیں کیا ان کے اندر بھی آپ کو اسٹوریج چاہیے؟ پھر فریشنس فیچر کیا چاہیے آپ کو؟ یہ فریشنس فیچر ایک آرڈر فری جو ہے نا ہوتا ہے, یہ ساتھ ساتھ فریج کی اسمیل کو ختم کرتا رہتا ہے. اس کے بعد ہے بیٹر شیلفس اینڈ ڈرائر. ڈرائر کتنے بڑے چاہیے, کتنے زیادہ چاہیے آپ کو ڈرائر, ٹھیک ہے, یہ بھی آپ کو مد نظر رکھیں آپ فریج کو خریدتے وقت. پھر اسپیشلٹی آئس میکرز. پھر آئس کیوبس جو ہے, آئس میکرز جو ہیں یہ کچھ خاص قسم کے کیوبس بناتے ہیں, اسکوائر بناتے ہیں, ٹرینگولر بناتے ہیں, اور بھی مختلف شیپس کے بناتے ہیں. تو کیا یہ فیچر بھی چاہیے آپ کو؟ نارملی یہ فیچر سائڈ بائی سائڈ ریفریجریٹرس میں ہوتا ہے, یہ 18-20 کیوبک فٹ میں تو ہوتا ہی نہیں ہے. پھر کیا ٹمپریچر کنٹرولس آپ کو الگ الگ چاہیے, فریزر کا الگ اور ریفریجریٹر کا الگ, اور کیا رائٹ سائڈ کا ڈور کا الگ آپ کو ٹمپریچر کنٹرول چاہیے, لیفٹ سائڈ کے ڈور کا الگ چاہیے. تو یہ فیچر بھی آپ کو دیکھنا پڑے گا. پھر کیا وائی فائی کنیکٹیوٹی چاہیے آپ کو؟ کیا وائی فائی سے آپ اس کو آپریٹ کر سکیں؟ آپ اپنے موبائل سے پھر آپ فریج کو کنٹرول کر سکتے ہیں, ٹمپریچر سیٹ کر سکتے ہیں, اس کو آن آف کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو ان فیچرز میں سے جو فیچرز آپ کو چاہیے وہ دیکھ لیجئے کہ جو فریج آپ خرید رہے ہیں اس کے اندر یہ فیچر ہیں. اس کے بعد سب سے بڑا فیچر ٹی وی اینڈ کچن. آج کل ریفریجریٹرس کے آگے ایک اسکرین لگی ہوتی ہے جس پر ویڈیو چل رہی ہوتی ہے, یہ ٹی وی ہوتا ہے, ٹی وی بلٹ ان ٹی وی ہے ڈور کے اندر. کیا یہ فیچر بھی چاہیے آپ کو؟ کیونکہ خواتین آج کل ڈرامے وغیرہ دیکھتی ہیں تو جس وقت کچن میں ہوتی ہیں, تو اگر یہ فیچر بھی آپ کو چاہیے تو پھر آپ یہ فیچر پہلے دیکھ لیجئے کہ ٹی وی اس فریج میں ہے. یہ عام طور پر بڑے فریجز کے اندر ہوتا ہے یہ ٹی وی, چھوٹے فریجز میں نہیں ہوتا. تو یہ جناب تھی آج کی ویڈیو. مجھے امید ہے یہ ویڈیو دیکھ کر آپ اپنے گھر کے لیے, اپنے کچن کے لیے ایک اچھا فریج خرید سکتے ہیں. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی. اگر آپ پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر دیجئے, دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجئے, اور اگر ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے, بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے اور آل کا آپشن سلیکٹ کیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملیں گے. اس وقت تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.